लेकिन आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवायत हमारे चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन गिरामी, हातिम ताई बेशक अपने वक्त का निहायत समझदार, सखी और रहमदिल इंसान था। कोई भी अगर उसके दरवाजे पर सवाली बनकर आता तो ये कभी भी उसे खाली हाथ ना भेजता। इसके बारे में कई तरह के किस्से कहानियां मौजूद हैं, जिनमें से अगर कुछ में मुबालगा निकाल भी दिया जाए तो फिर भी हकीकत यही है कि हातिम ताई की सखावत लाजवाब है। हातिम ताई का ताल्लुक तय नामी एक कबीले से था और इनका पूरा नाम हातिम इब्ने अब्दुल्ला बिन साद बिन अलजम अल ताई था। हातिम ताई की वालदा भी बहुत दौलतमंद और सखी खातून थी, जिससे हम इस बात का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि हातिम ताई को सखावत उनकी वालदा से विरासत में मिली थी, मगर इनके दादा को इस तरह की जनूनी सखावत निहायत नापसंद थी। एक रिवायत में आता है कि उन्होंने एक दिन हातिम ताई को ऊंटों की जिम्मेदारी लगाई तो ये एक ही दिन में 300 ऊंट खैरात में तकसीम करके घर वापस आए। तो इस पर इनके दादा बहुत ज्यादा नाराज हुए और हातिम ताई से अलहदा होने का इरादा कर लिया। तो इस पर हातिम ताई ने कहा कि मैं तंगदस्ती और नादारी में अफराद से इज्तिनाब करता हूं और सिर्फ मालदारी की हालत में उनके साथ मेल जोल रख सकता हूं। मैं अपने माल को अपनी इज्जत और आबरू के लिए ढाल बना लेता हूं और जो कुछ बच जाता है मैं उसकी हरगिज परवाह नहीं करता। नाज़रीन गिरामी, लिखने वाले रावी के मुताबिक हातिम हर मैदान में कामयाब होता था। जब वो अपने दुश्मनों के सामने मैदान जंग में उतरता तो कोई भी चीज उसके दुश्मनों को नहीं बचा पाती और ये उन पर गालिब आ जाता। जब किसी से मुकाबला करता तो सबकत ले जाता। इसके अलावा जब भी माह रजब का चांद नजर आता तो हातिम 10 ऊंट ज़िबा करता और सभी अफराद को खाना खिलाता, जिससे इसके करीब लोगों का हजूम जमा हो जाता। हातिम ने अपने कबीले की नवार नामी खातून से शादी की। इसके बाद दूसरी शादी यमन के बादशाह की बेटी मुआविया बिनते अफरत से की। इन दोनों बीवियों से उसके 3 बच्चे पैदा हुए, जिनके नाम अब्दुल्ला, सफाना और अदी रखे गए। एक रिवायत में आता है कि हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब मुसलमानों ने ताई कबीले को फतह करके उनके अफराद को बतौर असीर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया तो उनमें से एक खातून ने हमारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि ए अल्लाह के नबी, आप अपने सहाबा कराम से फरमा दें कि वो हमें तंग ना करें, बल्कि हमारे साथ सुलह रहमी फरमाते हुए नेक सलूक करें, क्योंकि मैं किसी आम इंसान की नहीं बल्कि अपने कबीले के सबसे मुहज्जिब सरदार की बेटी हूँ। मेरा बाप वो है जो कि हमेशा खुदा की मखलूक के साथ सुलह रहमी से पेश आता है और अहदो पैमान में हमेशा वफादारी से ही काम लेता है, गुलामों को आजाद करता है और भूखों को पेट भर खाना खिलाता है, सलाम में पहल करता है और अगर कोई भी जरूरतमंद उसके दरवाजे पर मदद मांगने आ जाए तो वो कभी भी किसी सवाली को खाली हाथ नहीं जाने देता। मेरे वालिद का नाम हातिम ताई है और मैं उस बुलंद किरदार इंसान की बेटी हूं। नाज़रीन गिरामी, इतना सुनकर मेरे और आपके आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो सिफात तुमने अपने वालिद की बयान की हैं ये असली मोमिन की निशानियां हैं। अगर तुम्हारा वालिद एक मुसलमान होता तो मैं उसके लिए दुआ रहमत लाजमी करता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी को हुक्म दिया कि इन्हें छोड़ दिया जाए और कोई भी इन्हें परेशान नहीं करेगा, क्योंकि इस औरत का वालिद इखलाक के अजीम दर्जे पर फायज इंसान था और बेशक खुदा ताला की जात अच्छे इखलाक वालों को पसंद करती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चंद सहाबा कराम के जिम्मे लगाया कि वो हातिम ताई की बेटी को बाहिफाजत उसके घर छोड़ आए। इसमें एक रिवायत मजीद मिलती है कि जब सहाबा कराम हातिम ताई की बेटी को लेकर जा रहे थे तो वो खातून उनके आगे चल रही थी, जिससे बार बार उसके बाल नजर आ रहे थे। ये बात सहाबा कराम को गवारा न हुई तो उन्होंने हातिम ताई की बेटी से कहा कि आप हमारे पीछे चलिए ताकि हमारी बेपर्दगी ना हो, वरना हम अपने नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मुंह दिखाएंगे। हातिम ताई की बेटी सहाबा कराम के इस दिल फरेब रवैये से बहुत ज्यादा मुतासिर हुई और उन्होंने घर पहुंचते ही अपने भाई को कहा कि चलो हम मिलकर इस्लाम कबूल कर लेते हैं। अदी बिन हातिम अपनी बहन के समझाने पर मान गया और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया।
کہا جاتا ہے کہ حاتم طائی نے کہا تھا کہ میں نے اپنی زندگی میں 4 علم اپنائے ہیں جس سے مجھے دنیا کے سبھی عالموں سے چھٹکارا مل گیا ہے۔ پہلا علم یہ کہ میں سمجھ چکا ہوں کہ میرے حصے کا رزق مجھے مل کر ہی رہے گا، قسمت سے زیادہ اور وقت سے پہلے یہ مجھے نہیں مل سکتا، اس لیے زیادہ رزق حاصل کرنے کی خواہش میں نے چھوڑ دی۔ دوسرا یہ کہ جو حق مجھ پر اللہ عز و جل کا ہے وہ مجھے ہی ادا کرنا ہے، نہ کہ کسی اور نے، اس لیے میں اپنے خدا کو راضی کرنے میں لگ گیا۔ تیسرا یہ کہ جو چیز مجھے ہر جگہ ڈھونڈنے کی طاقت رکھتی ہے وہ ہے موت، میں کبھی بھی کہیں بھی اسے نظر انداز کر کے بھاگ نہیں سکتا، اس لیے میں نے اس سے سمجھوتا کرنا بہتر سمجھا۔ چوتھا یہ کہ میرا اللہ ایک ہے جو کہ مجھ سے باخبر رہتا ہے اور مجھے ہر اچھے برے اعمال کرتے دیکھتا ہے، اس لیے اس کے سامنے شرمندہ ہونے کی بجائے میں نے برے کاموں سے اپنا ہاتھ اٹھا لیا۔ دوستو، اگر یہی اصول ہم سب اپنا لیں تو بے شک ہمیں دنیا و آخرت میں کبھی بھی شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا۔ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یمن کا بادشاہ بھی حاتم طائی کی طرح بہت زیادہ رحم دل اور سخی انسان تھا۔ وہ اس قدر سخی تھا کہ اس کی رعایا نے اسے بخشش کے بادل کا لقب بھی دیا، مگر اس میں ایک برائی تھی جس سے وہ چاہ کر بھی دور نہیں رہ سکتا تھا، اور وہ برائی حسد کرنا تھی، جو یہ کسی اور سے نہیں بلکہ صرف حاتم طائی سے ہی کرتا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ حاتم کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بلکہ سبھی افراد اس سے زیادہ حاتم طائی کو سخی سمجھتے ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے حسد میں بھی اضافہ ہوتا گیا، یہاں تک کہ اس کی عوام کو بھی اس بات کا احساس ہونے لگا کہ ان کا بادشاہ حاتم سے حسد رکھتا ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ میں بادشاہ ہوں، میرے پاس مال و دولت ہے، حکومت ہے، سلطنت ہے، دولت کے بغیر آخر سخاوت کس طرح ممکن ہے؟ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دن بادشاہ نے عالی شان جشن کا اعلان کیا، جس میں بادشاہ نے ہر ضرورت مند، خاص و عام، چھوٹے بڑے سبھی کو بہت سے انعامات سے نوازا، اور اس کی دریا دلی سے اس کی عوام بہت زیادہ حیران ہو گئے۔ یہاں ہم آپ کو بتا دیں کہ بادشاہ کی سخاوت کوئی دکھاوا نہیں، بلکہ وہ حقیقتاً ایک نیک دل، سخی اور رعایا کا خیال رکھنے والا بادشاہ تھا۔ اس جشن میں بادشاہ کے حسد کو ہوا دینے کے لیے کچھ افراد نے بادشاہ کے سامنے حاتم کا ذکر چھیڑ دیا کہ وہ کس قدر سخی ہے۔ یہ بات بادشاہ کو بہت بری لگی۔ اس نے سوچا کہ جب تک حاتم زندہ ہے کوئی بھی اسے حاتم سے بہتر نہیں سمجھے گا، چنانچہ اس نے حاتم کو مارنے کا منصوبہ بنایا، اور اس کام کو پورا کرنے کے لیے اس نے اپنے ایک عادل نامی سپاہی کا انتخاب کیا۔ بادشاہ نے عادل سے کہا کہ جاؤ اور حاتم کا سر قلم کر کے لے آؤ، تمہیں انعامات سے نوازا جائے گا، اور ساتھ ہی تمہیں کوتوال کی گدی پر بھی بٹھا دیا جائے گا۔ ناظرین گرامی، عادل نے بادشاہ کے حکم کی تعمیل کی اور اپنی ترقی کی خاطر حاتم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، اور اس علاقے کی جانب چل دیا جہاں حاتم طائی آباد تھا۔ عادل نامی سپاہی حاتم طائی کے قبیلے کے قریب ابھی پہنچا ہی تھا کہ اسے ایک خوبصورت، ملنسار، اچھے اخلاق کا مالک آدمی ملا، جس نے عادل سے آنے کی وجہ دریافت کی تو عادل نے کہا کہ وہ مسافر ہے، آج رات یہاں قیام کر کے صبح آگے نکل جائے گا۔ تو اس آدمی نے عادل سے کہا کہ میرا گھر بھی اسی قبیلے میں ہے، آج رات مجھے خدمت کا موقع دے۔ عادل نے یہ سوچ کر حامی بھر لی کہ اس سے حاتم کے بارے میں بھی معلومات مل جائیں گی۔ وہ شخص عادل کو اپنے گھر لے گیا، رات اچھے سے دعوت کی، اور صبح بہترین ناشتہ کرنے کے باوجود معافی مانگنے لگا کہ میں آپ کی اچھے طریقے سے مہمان نوازی نہ کر سکا۔ اس شخص کی عاجزی اور اخلاق سے عادل بہت زیادہ متاثر ہوا۔ اس کے بعد عادل نے اس شخص سے اجازت مانگی تو اس نے کہا کہ اتنی جلدی کیا ہے، آپ میرے پاس چند دن مزید رہ لیں۔ تو عادل نے کہا کہ نہیں، میں ایک بہت ہی ضروری کام سے یہاں آیا ہوں، لہٰذا مجھے وہ کام جلد از جلد مکمل کرنا ہے۔ اس پر اس آدمی نے پوچھا کہ آپ کس کام کے لیے آئے ہیں، مجھے بتائیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ اس پر عادل نے منع کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک راز ہے، میں اسے اپنا مقصد پورا ہونے تک کسی کو نہیں بتا سکتا۔ اس آدمی نے کہا کہ آپ کا راز میرے دل میں ہی رہے گا، اور اگر ہو سکا تو میں اس کام میں آپ کی مدد ضرور کروں گا۔ ناظرین گرامی، عادل نے بھی سوچا کہ اتنے اچھے اخلاق کا مالک انسان کسی کو میرا راز نہیں بتائے گا، تو اس نے بادشاہ کے حسد سے لے کر حاتم طائی کے قتل تک کا تمام تر واقعہ اسے سنا دیا، جس پر اس شخص نے عادل کی تلوار اس کے ہاتھ میں پکڑائی اور اس کے سامنے سر جھکا کر کہا کہ میں ہی حاتم طائی ہوں، یہ لو میرا سر حاضر ہے، قلم کر کے لے جاؤ۔ عادل حاتم طائی سے بہت زیادہ متاثر ہوا کہ اتنا سب کچھ جان کر بھی یہ اس طرح کہہ رہا ہے۔
उसने सोचा कि वो आखिर कैसे किसी ऐसे इंसान की जान ले सकता है जिसने इसके साथ इतना अच्छा सलूक किया हो। ये सोचकर आदिल हातिम को कत्ल किए बगैर यमन के बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा वाकया सुना दिया। बादशाह को यह सुनकर मालूम हो गया कि आखिर क्यों सभी हातिम की तारीफें करते हैं। इस वाकये ने बादशाह के दिल से हातिम का सारा हसद खत्म कर दिया और आदिल को इनामात से नवाजा गया। दोस्तों, हमेशा की तरह हमें आज भी उम्मीद है कि आज की यह वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जल्दी हाजिर होते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।